आज जिस शख्सियत का जिक्र हम अपनी वीडियो में करने जा रहे हैं उनका नाम है सैयद तलत हुसैन। अस्सलामुअलैकुम, पाकिस्तान बायोग्राफी चैनल में आप सबको खुशामदीद। सैयद तलत हुसैन एक पाकिस्तानी सहाफ़ी और यूट्यूबर हैं जिन्होंने जियो न्यूज़ पर तलत हुसैन के साथ नया पाकिस्तान के उन्वान से एक प्राइम टाइम करंट अफेयर टॉक शो की मेज़बानी की। सैयद तलत हुसैन पाकिस्तानी माहिर सियासियात, प्रोफेसर, दिफाई तज्ज़ियाकार और टेलीविज़न की शख्सियत डॉक्टर रिफ़त हुसैन के भाई हैं, जिनका तालीमी कैरियर 4 दहाइयों पर मुहित है। पीटीवी वर्ल्ड के आगाज़ के बाद उन्होंने न्यूज़ नाइट के नाम से एक प्रोग्राम शुरू किया। इससे पहले वो एएजे टेलीविज़न के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर रह चुके हैं और डॉन न्यूज़ के लिए भी काम कर चुके हैं। उन्होंने न्यूज़ लाइन, डेली डॉन, टाइम मैगजीन, डेली टाइम्स, डेली एक्सप्रेस के लिए लिखा है और कभी कभार इंडिया टुडे के लिए ताउन किया है और डेली एक्सप्रेस के लिए कॉलम भी लिखे हैं। वो पाकिस्तान टेलीविज़न कॉरपोरेशन, प्राइम टेलीविज़न और टेलीबिज के साथ डायरेक्टर न्यूज़ एंड करंट अफेयर्स के अहम ओहदों पर फाइज रह चुके हैं। तलत हुसैन ने अपनी एक ट्वीट में ये भी कहा था कि जिस दिन जियो मुतवाज़न सहाफ़त के लिए जगह देने में नाकाम रहा, मेरे लिए इनके प्लेटफॉर्म पर जाहिर होने की कोई वजह नहीं होगी। इनकी ये ट्वीट पाकिस्तान के सबसे बड़े तिजारती मीडिया ग्रुप जंग के एक हिस्से जियो टीवी को मुल्क के कई हिस्सों में नशर करने के बाद सामने आई थी। जियो टीवी पर पाबंदी सिर्फ 1 माह बाद फौज और नेटवर्क के सरबराहों के दरमियान बातचीत के बाद खत्म हो गई थी, जिन्होंने नेटवर्क की कवरेज को तब्दील करने का वादा किया था। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने सहाफियों के एक ग्रुप के साथ ब्रीफिंग की, जिसमें उन्होंने जियो टीवी को तखरीबी करार दिया था और चैनल को मुतनब्बे किया था कि फौज को चैलेंज करके सुर्ख लकीरें अबूर करने पर इन्हें नताइज का सामना करना पड़ेगा। इस वक्त तलत हुसैन शो एसटीएच की मेजबानी कर रहे हैं। आइए नजर डालते हैं तलत हुसैन की जाती जिंदगी पर। तलत हुसैन जिला चकवाल के एक सैयद खानदान में पैदा हुए। तलत हुसैन सादिक पब्लिक स्कूल बहावलपुर गए और बाद में इस्लामाबाद की कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी से मास्टर्स किया। इनकी शादी अपनी फर्स्ट कज़न तहमीना हुसैन से हुई। इनके साथ इनके 3 बच्चे हैं। सैयद तलत हुसैन एक पाकिस्तानी सहाफ़ी और यूट्यूबर हैं जो 1966 में चकवाल, पंजाब, पाकिस्तान में पैदा हुए। उन्होंने जियो न्यूज़ पर नया पाकिस्तान तलत हुसैन के साथ के उन्वान से एक प्राइम टाइम करंट अफेयर शो की मेज़बानी की। वो डॉक्टर रिफ़त हुसैन के भाई हैं, जो एक पाकिस्तानी माहिर सियासियात, दिफाई तज्ज़ियाकार और टेलीविज़न की एक शख्सियत हैं। वो टीबी टेक्निकल हाई स्कूल तारिकाबाद रावलपिंडी गए और इस्लामाबाद की कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी से मास्टर्स की डिग्री मुकम्मल की। सैयद तलत हुसैन एएजे टेलीविज़न के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर थे और मशहूर शो लाइव विद तलत के मेज़बान थे। इस वक्त वो डॉन टीवी पर न्यूज़ नाइट विद तलत के उन्वान से प्रोग्राम पेश कर रहे हैं। तलत हुसैन सहाफ़ी घराने में पैदा हुए। इनका खानदान बुनियादी तौर पर एक गांव सरकाल जिला चकवाल से है। वो पाकिस्तान में मॉर्निंग न्यूज़ शो के सरखेल हैं। 90 की दहाई के आखिर में उन्होंने पीटीवी पर मॉर्निंग न्यूज़ शो सवेरे सवेरे चलाया। बाद-ए-अज़ां पीटीवी वर्ल्ड खोलने के बाद उन्होंने एक और मशहूर प्रोग्राम न्यूज़ नाइट शुरू किया। उन्होंने ARY का इस्लामाबाद ऑफिस कायम किया और पीटीवी वर्ल्ड न्यूज़ लॉन्च करने वाली टीम की सरबराही की। वो पाकिस्तान टेलीविज़न कॉरपोरेशन, प्राइम टेलीविज़न यूके और टेलीबिज के साथ डायरेक्टर न्यूज़ एंड करंट अफेयर्स के अहम ओहदों पर फाइज रह चुके हैं। फिलहाल वो आज टीवी में डायरेक्टर न्यूज़ है और जुलाई 2008 से उर्दू अखबार डेली एक्सप्रेस के लिए भी कभी कभार लिखते हैं। 30 मई 2010 को हुसैन गजा के फ्लूटेला छापे के दौरान तनाज़े के दरमियान काफिले पर सवार थे। मवासिलाती राब्ता मुनक़ता होने की वजह से हुसैन की हैसियत
اور ٹھکانے کے بارے میں کچھ دیر تک معلوم نہیں تھا، اور وزارت خارجہ پاکستان کی ترجمان نے کہا کہ حکومت پاکستان پاکستانی شہریوں اور میڈیا کی خیریت اور ان کے ٹھکانے پر سنجیدگی سے فکر مند ہے۔ اہلکار جن میں سید طلعت حسین اور رضا محمود آغا، یہ دونوں AAJ ٹیلی ویژن سے تعلق رکھتے تھے جو غزہ جانے والے فلوٹیلا پر سوار تھے۔ وزارت خارجہ ہمارے شہریوں کی خیریت معلوم کرنے کے لیے خطے میں اپنے مشن سے مسلسل رابطے میں تھی۔ 1 جون 2010 کو حسین کو بالآخر اردن کے شاہ عبداللہ دوم کے ذریعے رہا کر دیا گیا اور دبئی کے راستے کراچی واپس پہنچایا گیا۔ معروف سینئر صحافی اور معروف کالم نگار اور نیوز اینکر طلعت حسین گزشتہ کچھ عرصے سے پاکستانی میڈیا کے اتار چڑھاؤ کے گواہ ہیں۔ اخلاقی صحافت پر بات کرتے ہوئے وہ انڈسٹری میں اپنے تجربات کی بنیاد پر ایکسپریس ٹریبیون کے ساتھ اپنے خیالات کا اشتراک کرتے ہیں۔ کہنے لگے کہ اخلاقیات کا مطلب ہے حقیقت سے وفادار رہنا، کہانی کا دوسرا رخ حاصل کرنا اور کہانی کے سیاق و سباق پر توجہ دینا۔ وہ کہتے ہیں کہ اخلاقیات کی عدم موجودگی ایک مسئلہ اور چیلنج ہے، کیونکہ بنیادی طور پر لوگ نہیں جانتے کہ اخلاقیات کیا ہیں۔ حسین کہتے ہیں کہ اگر آپ کی پیشہ ورانہ مہارت میں کوئی خاص سوالیہ نشان، کوئی کمزور نقطہ یا کوئی کمزور ربط ہے تو آپ کو ایک غیر اخلاقی صحافی کے طور پر سمجھا جائے گا۔ حسین کا خیال تھا کہ صحافیوں اور میڈیا والوں میں یہ خیال کرنے کا رجحان بن گیا ہے کہ وہ ایک کہانی ہے، اس لیے وہ اپنے شخص کے ذریعے کہانیوں کی عکاسی کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اخلاقی صحافت بمقابلہ درجہ بندی کے بارے میں وہ کہنے لگے کہ میرے خیال میں ریٹنگز کو اوور ریٹ کر دیا گیا ہے۔ اس موضوع پر حسین کی پہلی بات تھی کہ ان کا ماننا ہے کہ اگر آپ پیشہ ورانہ طور پر درست ہیں اور اگر آپ لوگوں کے خدشات اور آوازوں کی عکاسی کر رہے ہیں تو آپ کو نام نہاد درجہ بندی حاصل کرنے والے چہرے رکھنے کی ضرورت بالکل نہیں ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ میں نے ذاتی طور پر شیخ رشید کے ساتھ 1-on-1 انٹرویو نہیں کیا اور 2 سال سے وزیر اعظم گیلانی کا انٹرویو نہیں کیا۔ وہ کہتے ہیں کرنا بھی چاہتے ہیں تو انٹرویو نہیں ملے گا۔ صدر زرداری ہمیں انٹرویو نہیں دیتے۔ جہاں تک میرے پروگراموں کا تعلق ہے، MQM ان کی غیر موجودگی سے نمایاں ہے، لیکن واضح طور پر میری ریٹنگز جیسا کہ یہ متاثر نہیں ہوا۔ نگراں سیٹ اپ کی تشکیل کے بارے میں حسین کہنے لگے کہ انہیں بھی پیشکش کا فون آیا تھا اور ایک مرتبہ مسترد کرنے کے بعد دوبارہ بھی فون آیا اور کافی اصرار کیا انہوں نے۔ وہ اپنے تحفظات کا اظہار کرتے ہوئے کہنے لگے کہ مجھے یقین نہیں ہے کہ میں اس سے منسلک ہونا چاہتا ہوں۔ صحافیوں کے طور پر ہمارا کام تنقید اور تجزیہ کرنا ہے، اور اگر آپ وزیر بنتے ہیں اور خاص طور پر وزیر اطلاعات، تو آپ کا کام نقصان دہ حقائق کا دفاع، تحفظ اور یہاں تک کہ چھپانا ہے، اور یہ واضح طور پر مفادات کا ٹکراؤ ہے۔ ان کے اس فیصلے کو ان کے کم از کم 2 ساتھیوں نے سراہا۔ انصار عباسی نے کہا کہ اس سے پیشہ ور صحافیوں کے قد میں اضافہ ہوا ہے۔ سرکاری دفتر اور عہدے صحافیوں کے لیے نہیں ہیں۔ اگر وہ پرکشش ملازمتوں اور عہدوں کے پیچھے بھاگنے لگیں تو صحافت کون کرے گا؟ انہوں نے مزید کہا کہ یہ ہماری بدقسمتی ہے کہ کچھ لوگ جو صحافت کو اپنے سیاسی مقصد کی تکمیل کے لیے استعمال کرتے ہیں، مقبولیت حاصل کر چکے ہیں۔ ایک اور سینئر کالم نگار ہمایوں گوہر نے کہا کہ ان کی وجوہات سے قطع نظر طلعت حسین اپنے فیصلے کے کریڈٹ کے مستحق ہیں۔ ایک بار جب کوئی صحافی حکومت کے دائرے میں آتا ہے یا عہدہ سنبھالتا ہے تو وہ اپنی ساکھ کھو دیتا ہے۔ حسین سید ہوں یا کوئی اور صحافی، وہ پہلے جیسی ساکھ سے لطف اندوز نہیں ہوتے اگر وہ سیاست میں شمولیت اختیار کر لیتے۔ آج کی تاریخ تک بھی طلعت حسین کا تعلق جیو نیوز سے ہی ہے اور وہ اپنے شو کے ساتھ کافی مقبول ہیں۔ تو ناظرین، یہ تھی سید طلعت حسین کی سوانح حیات۔ امید ہے آپ کو ہماری باقی ویڈیوز کی طرح یہ ویڈیو بھی اچھی لگی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک اور شیئر کرنا مت بھولیں۔ اپنا فیڈ بیک ہمیں کامنٹس کے ذریعے ضرور بتائیں، اور ساتھ ہی ساتھ ہمارے چینل پاکستان بایوگرافی کو سبسکرائب بھی کر دیں۔ بہت شکریہ۔